अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं साहर न्यूज़। आज दिन में हमें एक अफसोसनाक खबर देखने और सुनने को मिली कि MNA आमिर लियाकत इस दुनिया में नहीं रहे, इनका इंतकाल हो गया। आज इस वीडियो में हम आपको इनकी ज़िंदगी के मुतल्लिक़ बताएंगे और इनके इंतकाल के बाद इनके ड्राइवर ने क्या इंकशाफात किए, ये सब आपको बताएंगे। मगर इस सब से पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, इसे लाइक कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करिएगा। तो शुरू करते हैं अपनी आज की ये वीडियो। आमिर लियाकत एक पाकिस्तानी सियासतदान, ब्रॉडकास्टर, शायर और मजहबी शख्सियत थे। वो 5 जुलाई 1971 को कराची में पैदा हुए। इनके वालिद शेख लियाकत भी कौमी असम्बली के एक रुकन थे। शेख लियाकत ने 1994 में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में शमूलियत इख्तियार की और 1971 में एक नशिस्त जीती थी। आमिर लियाकत के एक भाई मुनहरफ शिया मशहूर हैं, यानी शियों के लिए जाकर के तौर पर खिदमात फराहम करते हैं। आमिर लियाकत ने 6 अगस्त 2010 से जियो न्यूज़ पर दिखाए जाने वाले अपने पहले शो आलम ऑनलाइन की मेज़बानी के बाद ARY डिजिटल पर TV प्रोग्राम आलम और आलम की मेज़बानी की। आमिर लियाकत ने 2002 में कौमी इंतखाबात में हिस्सा लिया और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की वाबस्तगी से कौमी असम्बली में नशिस्त हासिल की। उन्होंने 2007 में कौमी असम्बली की रुकनीत और मजहबी अमूर की वजारत से इस्तीफ़ा दे दिया। मार्च 2018 में उन्होंने PTI में शमूलियत इख्तियार कर ली थी और मार्च 2022 में उन्होंने PTI से अलहदगी कर ली। डॉक्टर आमिर लियाकत पाकिस्तानी ज़राए अबलाग में जदीद फैमिली इंटरटेनमेंट के बानी हैं। गुज़श्ता 14 बरसों में उन्होंने खसूसी रमज़ान नशरियात की रवायत डाली, जिसे आज तमाम TV चैनल फॉलो कर रहे हैं। पाकिस्तानी मीडिया की तारीख साज नशरियात में सलाम रमज़ान, रहमान रमज़ान, अमान रमज़ान और पाकिस्तान रमज़ान शामिल हैं। 2018 में एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप से नशर होने वाली पाकिस्तान रमज़ान नशरियात ने दुनिया भर में मकबूलियत हासिल की और पाकिस्तानी अबलागी तारीख में रिकॉर्ड साज कामयाबी हासिल की। डॉक्टर आमिर लियाकत एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप में बहसियत सदर मुंसलिक थे और ग्रुप एडिटर मजहबी अमूर के भी फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे। फैमिली इंटरटेनमेंट पर मबनी तारीख साज प्रोग्राम इनाम घर का आगाज़ भी किया, जिसने इंटरटेनमेंट मीडिया इंडस्ट्री के तमाम साबका रिकॉर्ड तोड़कर तारीख साज कामयाबी हासिल की। इसी तरह अपने मसाइल और इनके हल पर मबनी दीनी मालूमात का शोरे आफाक प्रोग्राम पहले आलम ऑनलाइन, फिर आलम और इस वक्त आलम ऑन एयर के नाम से पेश किया जा रहा था। इन पर रमज़ान करीम में दीन के नाम पर बेहूदगी फैलाने का इल्ज़ाम भी है। मारूफ ज़माना नागन डांस इसकी ज़िंदा मिसाल है। वो अक्सर ज़बान निकाल कर गैर फितरी हरकत करते भी पाए गए। अब इनकी सियासी ज़िंदगी की भी बात करते हैं। 2005 में इन पर जामिया बनूरिया के दौरे पर मुश्तइल नौजवानों ने हमला किया था, मगर ये बच गए। आमिर लियाकत ने मजहबी अमूर के वज़ीर के तौर पर मई 2005 में खुदकुश हमलों के खिलाफ फतवा जारी करने के लिए पाकिस्तान से 58 उलमा को कायल किया कि मसाजिद और दीगर इबादत के मकामात पर खुदकुश हमला गैर इस्लामी करार दिया जाए और इसे गैर इस्लामी करार भी दिया गया। 4 जुलाई 2007 को आमिर लियाकत ने वजारत मजहबी अमूर और कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफ़ा दिया। 2016 में दोबारा इनको मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की रुकनीत पर बहाल कर दिया गया था। मार्च 2018 में PTI में शमूलियत इख्तियार की और फिर मार्च 2022 में उन्होंने PTI का साथ भी छोड़ दिया। ये वो वक्त था जब PTI के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई गई। इस पर अवाम ने इनको लोटा और गद्दार भी कहा। आमिर लियाकत के जहां बहुत से चाहने वाले हैं, वहां पर इनके नाकदीन भी मौजूद हैं। इसीलिए सोशल मीडिया पर अक्सर इनकी जाली डिग्रियों वाले स्कैंडल और दीगर मजहबी इख्तलाफात की बिना पर इन्हें तनकीद का निशाना भी बनाया जाता था।
رمضان پروگرام میں بیہودہ حرکتیں کرنے پر پیمرا کو عامر لیاقت پر پابندی کی درخواستیں بھی موصول ہوئیں، لیکن اب تک ان درخواستوں پر کوئی کارروائی سامنے نہیں آئی۔ ان کی تصانیف میں میری آواز سارے زمانے کی صدا ہے ایک شعری مجموعہ شامل ہے۔ اب عامر لیاقت کی ذاتی زندگی پر تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں۔ عامر لیاقت نے پہلی شادی سیدہ بشریٰ اقبال سے کی تھی۔ ان سے ان کے 2 بچے ہیں، تاہم ان کا یہ تعلق 2020 میں طلاق پر ختم ہوا۔ 2018 میں پاکستانی ماڈل اور اداکارہ سیدہ طوبیٰ سے انہوں نے دوسری شادی کی۔ سیدہ طوبیٰ رمضان ٹرانسمیشن میں عامر لیاقت کے ساتھ بطور میزبان بھی نظر آئیں۔ فروری 2022 میں سیدہ طوبیٰ انور نے خلا لے لی اور 5 فروری 2022 کو ضلع لودھرا سے تعلق رکھنے والی 18 سالہ سیدہ دانیہ شاہ سے انہوں نے تیسری شادی کی۔ عامر لیاقت کی تیسری بیوی دانیہ شاہ نے تنسیخ نکاح اور 11,51,50,000 روپے حق مہر کا دعویٰ بھی کر رکھا ہے۔ دانیہ شاہ کی جانب سے 1 لاکھ روپے ماہانہ نان و نفقہ کا دعویٰ بھی دائر کیا گیا ہے۔ اور آج عامر لیاقت 9 جون 2022 کو اپنے آبائی شہر کراچی میں انتقال کر گئے۔ انہیں تشویشناک حالت میں قریبی اسپتال لایا گیا، جہاں انہیں مردہ قرار دے دیا گیا۔ ان کے ڈرائیور کا بیان بھی سامنے آیا ہے، آپ سنیے کہ ان کے ڈرائیور نے اپنے بیان میں کیا کہا ہے۔ بڑا پانی کا لگا کہ بات بھی نہیں، بس اچانک طبیعت نیند میں بسی لیٹ گیا۔ رات سے بورا والا میں مر جاؤں گا، رات سے بو رہی ہے، رات رویا بھی بہت ہے یہ۔ اچھا، اپنا نام بھی بتائیے گا۔ آپ ڈاکٹر صاحب عامر لیاقت صاحب کے ساتھ کتنے عرصے سے ان کے ساتھ منسلک ہیں؟ رات ان کی کیا صورتحال رہی؟ پھر صبح بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، صبح 10 بجے تک بھی صحیح تھے، 10:30 بجے کے بعد اچانک اب طبیعت خراب ہوئی ہے ڈرائیور کی، اس کو ہم باہر لے کے اس کو پانی ڈالا، پھر ہم اندر گئے، ہم نے جنریٹر بند کیا، ہم نے جو لیٹ آئی تو جنریٹر بند کیا، پھر اس کو جا کے دیکھا تو یہ بالکل نیند میں گش ہوئے پڑے، ہم نے پانی ڈالا، ہوش نہیں تھا اس کو، اور میں ایمرجنسی فون کیا، ہم نے گاڑی باہر نکلے، وہ دکانداروں کو بلائی، یہ ڈاکٹر صاحب کی طبیعت خراب ہوگی، آپ ایمبولینس کو بلا لو، ہمارے کو نمبر پتہ نہیں، انہوں نے گاڑی منگائی، ہمارے فون کیا، گاڑی آئی، گاڑی پہ ڈال کے ادھر لگے، ادھر آگے بڑھے۔ اچھا، کس نے گاڑی منگائی؟ ایمبولینس کس نے منگائی؟ والوں نے فون کیا، گاڑی والوں نے، دکانداروں نے۔ ڈاکٹر عامر لیاقت کے کوئی اہل خانہ کو، ان کے بچے وغیرہ کو بتایا آپ نے؟ آئے نہیں، ان کو اطلاع دی ابھی، کوئی بارش اللہ کرے ان کے بیٹا اور بیٹے آ جائیں، خدا کرے۔ آپ اپنا نام بتائیے گا، یہ بتائیے گا کہ رات میں کوئی بات ہوئی تھی آپ کی؟ کیا بات ہوئی تھی؟ کیا کہہ رہے تھے کہ میری طبیعت خراب ہے، میں مر جاؤں گا کیا؟ بھیا رات کو بول رہا تھا میں صبح اسلام آباد جا رہا ہوں، بس یہ میرے کو بول رہا تھا، اس کے بعد بولا صبح میں دوپہر میں ڈرائیور نماز سو جائے، شام کو میں نکل جاؤں اسلام آباد، بس یہ بولا۔ کوئی ایسی بات تو نہیں، کوئی ایسی بات ایسی، یہ میرے ساتھ دھوکہ کیا۔ کس نے دھوکہ کیا؟ لوکائی نے، اس کی لوکائی نے، اس نے کوئی اس کے اوپر کیا، بولے میرے کو یہاں ایسا لگ رہا ہے، میرے کو جادو ہے، کیا ہے کیا نہیں، میں یہاں مر جاؤں گا۔ کتنے دن سے اس طرح کی صورتحال سے وہ دو چار تھے؟ اس کو تو 2 مہینے سے بھی ہو گیا۔ جامع مسجد رحمانیہ بچھال کلان ضلع چکوال میں نماز ظہر کے بعد مقابلہ قرأت کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف اسکولوں کے 25 بچوں نے شرکت کی۔ جج کے فرائض حافظ محمد طفیل نے ادا کیے۔ مہمان خصوصی حاجی صابر حسین تھے۔ اس بابرکت پروگرام میں الفلاح فاؤنڈیشن بچھال کلان ضلع چکوال کے چیئرمین نوید اختر ملک اور صاحب خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ آخر میں حاجی محمد اسماعیل نے بچوں میں 10,000 روپے کی نقد رقم تقسیم کی اور باران رحمت اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کی گئی۔